सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल और दबाएं इस बेल आइकन को ताकि आपको रेगुलर नोटिफिकेशन अपडेट्स मिल सकें। खानों में से हैं तो उनको दावत दूंगा कि आएँ और नात रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पेश फरमाएं ताकि आप लोग जाग भी जाएं और आप बेदार भी हो जाएं। तो उनके आने से पहले ज़रा नारा लगाएं। भाई नारा लगाना है तो जवानों वाला मुसलमानों वाला लगाओ, ऐसे कमज़ोर नारा वो ना लगाएं। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सारे दोस्तों अस्सलामु अलैकुम। महफिल दा कर साहब वैसे असूल तो नहीं कि जिवें बंदे बैठे दोस्त इस तरह बहना तो नहीं चाहिए। मैं गुजारिश कर सा, जोर तो कोई नहीं, जे थोड़ा जिहा अगे आ जाओ तो तुहाडी मेहरबानी। रौनक दुबाला हो जाती, होर होंदा कुछ नहीं, दूर बैठे भी आवाज़ तो सुणदी सुणींदी पई है। लेकिन महफिल के कुछ आदाब होंदे ने। हर महफिल का असूल होंदा है कि बंदा पहले जाके बवे, भावें सियासी महफिल हो, भावें दुनियावी महफिल हो, भावें हजूर का मिलाद हो। इस तरह ना कीता करो कि दीनी महफिल हो तो पीछे, जे सियासी महफिल हो तो सारे तो अगे। बहरहाल अल्लाह सानू अमल करने की तौफीक अता फरमाए। एक बार सारे आखो चा आमीन। तमामी ज़रात मुहब्बत नाल दरूद पाक पढ़िए, कोई ज़ुबान खामोश रहे। जेड़ा बंदा घरों चल गया है कि हजूर के मिलाद जा रहे हैं, मुझे साडा हक बनता है ओदी ज़ात ते दरूद भी पढ़िए। सारे पढ़िए सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। भाई अब्बास साहब ने सोना इंतजाम किया, अल्लाह अपनी बारगाह कबूल मंजूर फरमाए। उन्होंने हुक्म है एक मैं नात पढ़नी, एक काफ़ी पढ़नी, उन्होंने आखण दे ते हाज़री तमाम करांगा। जो सरवर आलम का मिलाद मनाते हैं, जेड़ा बंदा हुजूर का मिलाद करांदा है कि हुजूर नाल मोहब्बत नहीं तो होर की है। बोलिए सुभान अल्लाह। जो सरवर आलम का मिलाद मनाते हैं, नाम अपना वो गुलामों में लिखाते हैं। अरे नाम अपना वो गुलामों में लिखाते हैं। बदबख्त नहीं आते, बदबख्त नहीं आते सरकार की महफिल में। आते हैं वही जिनको सरकार बुलाते हैं। आते हैं वही जिनको सरकार, वो बंदा होंदा है, वो बंदा केड़ा? आते हैं वही जिनको सरकार बुलाते हैं। या रसूल अल्लाह मदनी सईद अज इस महफिल विच तेरे लख एहसान मने सा। दूरों आमदा वेख के सोना तेरे भज भज कदम चुमे। उन्ना तान करे दियां सकियां तेरा हुसन जमाल दिखे सा। ये यार फरीदा मेरा सोना जावे, इन्हें सर नजराना दे सा। तेने सर नजराना दे। वाह मदीने वाले वाह मदीने वाह। क्या शान है मदीने वाले दी, बोलिए सुभान अल्लाह। और मैं की कह रहा, वाह मदीने वाले वाह मदीने वाल। तेरे वर्गा कोई न मिलिया, तेरे वर्गा कोई न मिलिया, सारा जग में भालिया। वाह मदीने वाले वाह मदीने वाले।
جڑا شعر دے رہا یہ بہت بڑا واقعہ ہے میرے حضور دا معجزہ ہے اور بارہا تسی سنیا ہے کہ متاں دے وے مائی بچہ اس نبی تو دور رہی مکہ دا جاؤ گے اور ایک اماں بڑھی اپنی گاڈ بان کے بیٹھی ہے حضور تشریف لایا ہے مختصر کراں آپ پوچھن لگے اماں کی وجہ ہے کہنے لگی پتر شہر چھڑنا چاہنی ہاں تے کوئی بندہ ہی کوئی نہیں مینوں باہر پڑھاون والا باہر بھاری ہے میں کمزور ہاں اماں کیوں شہر چھڈوں ہے بڑھی کہنے لگی اماں کہنے لگی کہ اے پتر بڑا سونا ہے تے ایتھے نبی آیا ہے ایک مسلمانہ دا نبی دعویٰ کیتا اس نے نبوت دا جڑا انہوں ویندا ہے او دا مسلمان ہو جاندا کلمہ پڑھ لیندا ہے میں او دے ڈر تو شہر چھڑ کے دوسرے شہر چلی ہاں یہ شعر نے کیا متاں دے وے مائی بچہ اس نبی تو دور رہی تے پھر کی ہویا متاں دے وے مائی بچہ اس نبی تو دور رہی متاں دے وے مائی بچہ اس نبی تو دور رہی مسکرا کے میرے آقا مسکرا کے میرے آقا بار اولا چالیا وا مدینے والیا وا مدینے والیا وا مدینے اور جڑا بندہ چاہتا ہے میں مدینے جاواں مدینے دی حاضری نصیب ہوئے تو انہوں کی کرنا چاہیے ہے حاضری او دی مدینے ہوئے گی ایک دن ضرور کی دی حاضری او دی مدینے ہوئے گی ایک دن ضرور توجہ کرنا حاضری او دی مدینے ہوئے گی ایک دن ضرور جس نے دل وچ مصطفیٰ دے جس نے دل وچ مصطفیٰ دے نا دا دیوا والیا با مدینے کیونکہ امیرہ نمان ہے دولتاں دا تے غریباں دا مان مدینے جے دا مان ہے بولے سبحان اللہ امیرہ نمان امیاں دولتاں دا تے غریباں دا مان مدینہ یارو سب کچھ ملدا مدینے وچوں اے جانا دی جان وے کر دے کرم مولا اے ساڈ اتے کر دے کرم مولا اے ساڈ اتے کیڑا روے ورد زبان مدینہ کل مکدی یار مکا دیواں او ساڈا دین ایمان مدینے وا مدینے والیا وا مدینے اور میں اپنی گل کراں اور قاری صاحب دی گل کراں کیڑی گل ہے ایک بار ساری بولی سبحان اللہ رات دن ساڈی ڈیوٹی نوکری سرکار دے اللہ کرے سارے بندے دی نوکری ہوئی ہوئے کیڑی رات دن ساڈی ڈیوٹی نوکری سرکار دی رات دن میری ڈیوٹی نوکری سرکار دی آقا دی نعت خانی سونے دی نعت خانی ساڈا کنبا پالیا وا مدینے والیا وا مدینے والیا وا مدینے والیا وا مدینے والیا